बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फाइनेंशियल सोल्यूशन यूट्यूब चैनल के तवज्जुह से मोहम्मद इरफान आपसे मुखातिब हूँ। हर जी शऊर इंसान, हर कमाने वाला इंसान, खा वो मर्द है, खा वो औरत, खा वो रियासत है, खा वो रियासी अदारे, हर एक का एक ही मसला है कि अखराजात, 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 कि हमें हमारी आमदन से पैसा बच नहीं रहा। अखराजात इतने हैं कि हमें पता नहीं चलता कि पैसा लग कहाँ रहा है। ये फर्द वाहद का मसला नहीं है, ये खानदान का मसला नहीं है, और ना ही किसी एक घराने का मसला है। इसके अंदर रियासी अदारे बल्कि रियासत खुद भी इन्वॉल्व है। हमने अक्सर देखा कि गवर्नमेंट को मिनी बजट पेश करना पड़ता है। वो इसलिए कि उसकी आमदनियां और अखराजात के अंदर तवाज़ुन नहीं रहता, या होता नहीं है। तो मिनी बजट के अंदर वो कुछ ऐसी टैक्स रिफॉर्म्स करके, टैक्स इस्लाहात करके अपने रेवेन्यू को बढ़ाकर अपने अखराजात को पूरा करती हैं। ऐसे ही हमने बहुत सारे अरकान असम्बली से ये भी सुना कि हम अपनी माहाना तनख्वाह नहीं ले रहे, हम अपने जितने भी ट्रैवलिंग के अखराजात है वो अपनी जेब से कर रहे हैं। करते हैं वो नहीं करते, वो एक लहदा बहस है, लेकिन हमने सुना है। वो इसलिए कि अदारों के ऊपर बोझ ना पड़े, असम्बली के ऊपर बोझ ना बने, कौमी खजाने के ऊपर बोझ ना पड़े। हमने यहाँ तक देखा कि जून और दिसंबर का महीना जब चल रहा होता है तो ट्रैफिक वार्डन पुलिस के एहलकार जो हैं वो ट्रैफिक चलान्स की भरमार कर देते हैं। हम लोग ये सुनते हैं कि वो अपना बजट पूरा कर रहे हैं, अपना टारगेट पूरा कर रहे हैं। जब उनका बजट ही नहीं होगा, उनका टारगेट ही नहीं होगा, तो चालान ज्यादा करेंगे कैसे? वो हमें और आपको क्यों ज्यादा चालान की सूरत में पर्चियां थमा देंगे जब उनके पास बजट ही नहीं होगा? उनको पता ही नहीं होगा कि हमारी आमदन कितनी है, हमारे अखराजात कितने हैं, हमने करना क्या है। तो आज मैं इसी के ऊपर बात करूंगा, एक इनफरादी हैसियत से अपने माहाना अखराजात को कंट्रोल करने के लिए बजट की अहमियत। कि जब हमारा बजट बना होगा तो हमें अंदाजा होगा कि हमने कौन से अखराजात को कंट्रोल करना है, और कौन कौन से ऐसे अखराजात हैं जिनके अंदर अपना बजट कंट्रोल नहीं कर सकते, बल्कि उन अखराजात की वजह से हमारा सारे का सारा बजट डिस्टर्ब हो जाता है। तो आज बात होगी बजट की अहमियत की, कि बजट क्यों अहम है। हर वो शख्स, हर वो घराना, हर वो खातून, हर वो मर्द जो एक माकूल इनकम के साथ अपने घर के मामलात को चला रहे हैं, अगर उनको कुछ ऐसे अखराजात आन पड़े इमरजेंसी की सूरत में, खुदा न खासा किसी की डेथ हो जाती है, कोई गाड़ी हिट हो जाती है, या कोई ऐसी अनसर्टन चीज़ें कि जैसे ईद आ गई या दूसरे तीसरे जो इस्लामी त्यौहार होते हैं वो गुजरते हैं, तो उनके बजट के ऊपर क्या इम्पैक्ट आता है। और लामहला महीने के जो आखिरी अयाम होते हैं वो एक एक पल, एक एक दिन कहर बन के टूटता है जिन्होंने अपनी आमदन का बजट सेट नहीं किया होता। बजट ना होने की वजह से हमें इस चीज़ का अंदाज़ा ही नहीं होता कि हमारी इनकम कहाँ पे खर्च हो रही है। मैं खर्च का लफ्ज़ तो नहीं यूज़ करूंगा, बल्कि मैं ज़ाया की बात करूंगा कि हमारी माकूल इनकम कहाँ पे ज़ाया हो रही है। हमारे रोज़मर्रा रूटीन के अंदर छोटे छोटे अखराजात, 100 या 50 रुपए जिनकी कोई हैसियत नहीं होती, हम आम रूटीन के अंदर वो करते चले जाते हैं, लेकिन महीने के एंड पे वो हमारे बजट के ऊपर ऐसा डंट डालते हैं कि हम सोच भी नहीं सकते। तो जानते हैं कि बजट क्यों अहम है, इसकी अहमियत क्या है। बजट का सबसे पहला बेनिफिट कि बजट आपको माली नक्शा फराहम करता है। कि जब आपके पास कोई नक्शा नहीं होगा अपनी आमदन के हवाले से, आपके अखराजात के हवाले से, तो आप उसको कैसे मेंटेन कर पाएंगे। मिसाल के तौर पर जब हम घर की तामीर का सोचते हैं, घर को तामीर करने का इरादा रखते हैं, तो सबसे पहले एक नक्शा ड्रा करते हैं कि यहाँ पे ड्राइंग रूम होगा, यहाँ पे गैराज होगा, यहाँ पे हमारा किचन होगा, इस एरिया में हमारा लॉन्ड्री और वॉशरूम का इस एरिया होगा, और ये हमारे बेडरूम्स होंगे, और ये हमारा डाइनिंग हॉल होगा। तो ये सारी चीज़ें एक नक्शे के तहत काम कर रही होती हैं। जो कंस्ट्रक्शन कंपनी होती है वो इस नक्शे को फॉलो करते हुए हमारी बिल्डिंग को तैयार करती है। यहाँ पे अगर हम किचन को थोड़ा बड़ा कर दें, जो उसको एक साइज दिया हुआ है उसके अंदर हम 2 या 3 फीट का इजाफा कर दें, ऐसे ही हर पोर्शन के अंदर, हर कमरे के अंदर, हर सेगमेंट के अंदर हम 1 या 2 फीट का इजाफा कर दें, तो क्या हमारे एंड पे जो रूम्स होंगे, जो बेडरूम्स होंगे, वो बन पाएंगे कि नहीं? नहीं बन पाएंगे। क्योंकि जब 1 या 2 फीट का इजाफा होगा हर सेगमेंट के अंदर, तो लामहला जो पीछे स्पेस बचेगी वो बहुत कम पड़ जाएगी। बिल्कुल ऐसे ही जब हमारा बजट तैयार होगा, हमें अंदाजा होगा कि हमने किस हेड के अंदर, किस पर्टिकुलर एक्टिविटीज के अंदर कितना पैसा लगाना है या सर्व करना है।
جب بجٹ بن جائے گا تو ہمیں اندازہ یہ بھی ہو جائے گا کہ ہمارا رینٹ کی مد میں کتنا پیسہ جا رہا ہے، ٹرانسپورٹیشن کی مد میں کتنا پیسہ جا رہا ہے، ہم جو باہر آرڈرنگ کرتے ہیں کھانے پینے کے حوالے سے اس کے اندر ہمارا کتنا پیسہ لگ رہا ہے، اور ہماری ادر ایکٹیویٹیز اس کے اندر ہمارا کتنا پیسہ لگ رہا ہے، ہمارا گروسری کا کتنا خرچہ ہے، اور ہمارا باقی دوسرے تیسرے معاملات اور ایمرجنسی کی صورت میں میڈیکل کی مد میں ہمارا کتنا پیسہ سرو ہو رہا ہے۔ تو یہ ایک ٹریک بن جائے گا آپ کے پاس، یہاں پہ ہمیں اندازہ ہو جائے گا کہ ہم کس پورشن کو، کس سیگمنٹ کو ہلکا ہلکا ہٹ کر کے وہاں سے پیسہ بچا سکتے ہیں، بلکہ ایک اچھی جگہ پہ انویسٹ کر کے وہاں سے اچھا ریونیو بھی جنریٹ کر سکتے ہیں۔ بجٹ کا دوسرا بینیفٹ کہ یہ آپ کے غیر ضروری اخراجات کو قابو کرنے، اس کو منیمائز بلکہ ایلیمینیٹ کرنے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ یہاں پہ میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں، جب کبھی آپ بغیر کسی رائٹ ڈاؤن کیے، بغیر ایک سٹرکچر تیار کیے یا ایک بغیر لسٹ تیار کیے گروسری خریدنے کے لیے بھی چلے جائیں گے، تو لامحالہ آپ وہ آئٹمز بھی خرید لے آئیں گے جن کی آپ کو قطعاً ضرورت نہیں ہوگی۔ تو یہ تمام اشیاء آپ کے اخراجات کو ایسے بڑھائیں گی کہ آپ کو اندازہ بھی نہیں ہوگا کہ ہم یہ چیز بھی لے آئیں، اس کی تو ہمیں ضرورت ہی نہیں تھی، ہم نے یہ چیز بھی خرید لی، اس کی ہمیں ضرورت بھی نہیں تھی۔ تو جب بجٹ بن جاتا ہے تو ہمیں اس کو فالو بھی کرنا پڑتا ہے، کہ مثال کے طور پر ہم نے ایک ڈیزائن سیٹ کیا ہے کہ گروسری کی مد میں ہمارا اتنا خرچہ ہونا ہے، تو جب کبھی اس کے اندر کوئی چیز ایکسٹرا آ جائے گی تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ ہمارا بجٹ ڈسٹرب ہو گیا، ہم نے اس کے متبادل کون سی ایسی چیز ہے، کون سا ایسا پرٹیکولر ایریا ہے کہ جس کو ہم نے ریڈیوس کر کے، مینیمائز کر کے اپنی گراسری کا جو خرچہ ہے اس کو پورا کرنا ہے۔ بجٹ کا تیسرا بینیفٹ کہ بجٹ ہمیں مستقل سیونگ کی عادت ڈال دیتا ہے، کہ جب ہم ایک لمٹ کے اندر رہتے ہوئے، ایک بجٹ کے اندر رہتے ہوئے اپنے معاملات کو چلائیں گے، اپنی انکموں کو اسپینڈ کریں گے، تو ہمیں پتا ہوگا کہ سب سے پہلے ہم نے یہ سیونگ کرنی ہے، اس کے بعد جو پیسہ بچے گا اس کو ہم نے اپنے اخراجات کی مد میں لگانا ہے۔ تو یہ ایک بجٹ کا حصہ بن جاتا ہے کہ ہم نے سب سے پہلے اپنی انکم میں سے 10% یا 5% یا 12% سیونگ کی مد میں نکالنا ہے۔ یہاں پہ میں سمجھتا ہوں انیشل سٹیپ جو ہے سیونگ کا، آپ کی سیونگ کو انویسٹ کر کے وہاں سے ریونیو جنریٹ کرنا کا ایک انیشل سٹیپ ہے۔ جب آپ سیونگ کر لیں گے یا بجٹ کے اندر رہتے ہوئے ایک ڈیزائن کر لیں گے کہ یہ آپ کے ایکسپینس کا حصہ ہے، یہ سیونگ بھی آپ کے ایکسپینس کا حصہ ہے، تو آپ ایک روٹین کے اندر رہتے ہوئے ہر مہینے سب سے پہلے سیونگ کا پورشن ایک علیحدہ کریں گے۔ آپ کو اندازہ ہوگا کہ جو بقیہ آپ کی آمدن ہے وہ آپ نے اخراجات کی نظر کرنی ہے، وہ آپ نے اپنی ضروریات کی نظر کرنی ہے، وہ اپنی آسائشات کی نظر کرنی ہے۔ تو بجٹ ایک ایسا عنصر ہے کہ جو آپ کو اس چیز کی عادت ڈال دیتا ہے کہ آپ نے سیونگ کرنی ہے، سیونگ کے ذریعے آپ نے اچھا منافع کمانا ہے۔ بجٹ کا چوتھا بینیفٹ کہ یہ آپ کے مالی دباؤ اور ذہنی دباؤ کو کم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ جب مہینے کے اینڈ پہ ہمیں یہ فکر لاحق ہوگی کہ ہم نے یوٹیلیٹیز کے بل جمع کروانے ہیں، ہم نے گاڑی کی قسط دینی ہے، ہم مہینے کے شروع کے اندر جب ہماری سیلری نہیں آتی تو ہم نے گھر کا کرایہ دینا ہے، یا ہم نے گروسری کی مد میں پیمنٹ کرنی ہے، یا ہم نے دودھ والے کی پیمنٹ کرنی ہے، جو بہت سارے لوگوں کے اخراجات ہیں، تو یہ ہمارے اسٹریس لیول کو بہت زیادہ بڑھا دیتا ہے۔ ہمیں یہی فکر لاحق رہتی ہے اور اندر سے یہ کھا جاتی ہے کہ ہم نے پیسہ کہاں سے لانا ہے، کیسے ہم نے ان ٹرانزیکشن کو روٹ کرنا ہے۔ جب کوئی بھی بندہ کسی سے پیسے ادھار پکڑ کے اپنے معاملات کو پورا کرنے کی کوشش کرتا ہے تو پورا نہیں آتا، وہ اس دلدل کے اندر مزید سے مزید دھنسا چلا جاتا ہے۔ جب ایک بار کسی سے پیسہ ادھار پکڑ لیا اپنے اخراجات کو پورا کرنے کے لیے، تو جب انکم آئے گی وہ تو اس شخص کو چلی جائے گی جن سے کسی نے پیسہ ادھار لیا اپنے اخراجات کو پورا کرنے کے لیے، تو باقی اگلے مہینے کے اندر اخراجات کو کیسے پورے کریں گے؟ تو یہ سلسلہ ایک چلتا چلا جائے گا، ایک مہینے پیمنٹ لی، اگلے مہینے پھر لیں گے، تیسرے مہینے پھر لیں گے، یہ ہر مہینے بغیر پیمنٹ لیے اس کا گزارا نہیں ہوگا، اس کے اخراجات پورے نہیں ہوں گے، تو کسی بھی شخص کی آمدن کا بیشتر حصہ ان لوگوں کی ادائیگی کے اندر چلا جائے گا کہ جو اخراجات کو پورا کرنے کے لیے وقتاً فوقتاً کسی سے ادھار لیے ہوتے ہیں۔ تو جب بجٹ بن جاتا ہے تو ہمیں یہ پتا ہوتا ہے کہ ہم نے اس چیز کو کنٹرول کر کے اپنے باقی معاملات پورے کرنے ہیں۔ بجٹ کا پانچواں اور سب سے اہم بینیفٹ کہ یہ آپ کے مالی اہداف کو پورا کرنے کے اندر مدد فراہم کرتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ نے تہیہ کیا، آپ نے ارادہ کیا کہ میں نے اس سال حج کرنا ہے، آپ نے یہ ارادہ کیا کہ میں نے اپنے گھر کو رینوویٹ کرنا ہے، آپ نے یہ ارادہ کیا یا آپ نے یہ گول سیٹ کر لیا کہ میں نے اپنا گھر خریدنا ہے، یا آپ نے ایک مائنڈ سیٹ کر لیا کہ میں نے ایک سال کے اندر، 2 سال کے اندر یا ایک لمیٹڈ ٹائم کے اندر میں نے یہ اپنے معاملات، اپنے اہداف پورے کرنے ہیں۔ آپ کے پاس ادر سورس آف ارننگ تو ہوں گے نہیں، تو آپ کو اسی انکم کے اندر رہتے ہوئے اپنے معاملات کو، اپنے اخراجات کو کنٹرول کر کے اپنے مالی اہداف کی طرف سٹیپ اہیڈ کرنا ہوگا۔ آپ ایک مہینے بچت کریں گے، انویسٹ کریں گے، اس کے اوپر منافع ملے گا، دوسرے مہینے پھر بچت کریں گے، اس کو پھر انویسٹ کریں گے، اس کے اوپر پھر منافع ملے گا۔
यानी आप ऐसे ही हर महीने थोड़ी थोड़ी रकम जमा करके इन्वेस्टमेंट करते चले जाएंगे, उसके ऊपर आपको हर महीने कुछ ना कुछ मुनाफे की सूरत में पैसा मिलता चला जाएगा। जब आपने डिजाइन किया हुआ है कि आपने 2 साल के अंदर या 1 साल के अंदर आपने ये मामला पूरे करने हैं, आपने ये गोल अचीव करने हैं, तो ये इन्वेस्टमेंट और इस इन्वेस्टमेंट के ऊपर मिलने वाला मुनाफा आपके गोल को हासिल करने के लिए बहुत ही अहम किरदार अदा करता है। हमने अपनी जिंदगी के अंदर किया क्या कि हमने अपनी इनकम को कैसे डिजाइन करना है, कैसे उसको खर्च करना है, एक स्ट्रक्चर के अंदर रहते हुए, सिर्फ डिजाइन नहीं करना, इसको इम्प्लीमेंट भी करना है। जहां पर ये फील होगा कि हम यहाँ पे लूज कर रहे हैं अपने आप को, वहां पे हम टाइट कर लेंगे। उस पोजीशन के अंदर हम अपने आप को स्ट्रॉन्ग कर लेंगे, भाई ये अखराजात जरूरी नहीं है, हम इन अखराजात को अवॉइड कर सकते हैं, हम इनके बगैर सर्वाइव कर सकते हैं। तो जब सर्वाइव कर लेंगे उनके बगैर या उनकी उनको मिनिमाइज करके, तो हमारे गोल को अचीव करने के अंदर ये बहुत ही कलीदी किरदार अदा करेगा। तो याद रखिएगा, ये वीडियो सिर्फ अल्फाज नहीं है, ये वीडियो आपकी जिंदगी के अंदर गेम चेंजर की हैसियत रखती है। अगर आप अपनी जिंदगी के अंदर बजट की अहमियत को जान जाते हैं, जब आप अपनी महदूद इनकम को एक बजट के जरिए ढाल लेते हैं, उसके ऊपर इंप्लीमेंट कर देते हैं, उसके ऊपर पैरा देते हैं, उसको कंट्रोल करते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो आपको बहुत ही अच्छे नताइज मिलेंगे। आपको ये अंदाजा हो जाएगा कि हमने कहाँ से पैसा कमाना है, कहाँ खर्च करना है, कहाँ से मिनिमाइज करना है अखराजात को, और कहाँ पे इन्वेस्ट करके वहां से अच्छा मुनाफा कमाना है। अगर आप भी महीने के एंड पे अपने आप को पुरस्कून रखना चाहते हैं, अपने अखराजात को मिनिमाइज करना चाहते हैं, अपनी आमदन को बढ़ाना चाहते हैं, तो आपके लिए लाजिम है कि आप भी अपनी इनकम का एक बजट सेट करें, ताकि आप अपने गोल्स को, अपने टारगेट को हासिल करने के लिए पे दर पे कोशिश करते चले जाएं और अपने अखराजात को मिनिमाइज करके, कंट्रोल करके अपनी सेविंग बढ़ाते चले जाएं और अपनी लाइफ को बेहतर और पुरस्कून बनाते चले जाएं। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसको लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि जो भी नई वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।